अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब। उम्मीद होगी आप लोग खैरियत से होंगे। तो जैसे कि आप लोगों ने वीडियो देख लिया है, वीडियो में आप लोगों को साफ नज़र आ रहा है कि एक लड़की ने कितने वाहियात ड्रेस पहना हुआ है। अब सोच में मैं खुद जब मैंने ये देखी है वीडियो, आई एम शॉक कि अब पाकिस्तान में इतनी बेगैरती हो रही है, इतने वाहियात ड्रेसेस पहने जा रहे हैं। चले पैंट शर्ट तक तो ठीक था, काफ़ी सालों से हम देख रहे थे कि लाहौर पाकिस्तान माशाल्लाह यूके बनता जा रहा है, बट उतनी लिमिट ठीक थी। ठीक है, पैंट शर्ट तक चलो ठीक थी, कैजुअल ड्रेसेस तक ठीक थे, लेकिन अब आई थिंक सो हद लिमिट क्रॉस हो रही है। इतने वाहियात ड्रेसेस कि अब अल्लाह माफ़ करे लोग ब्रा वगैरह में आना शुरू हो जाएंगे और ऊपर कोई नेट की शर्ट पहन लेंगे। तो इस तरह तो मेरे हाथ से नहीं काम है। ठीक है, अब ये हुआ कहाँ का वाक़या है, क्या हुआ है। अब ये बिलाल सईद ने एक कॉन्सर्ट अरेंज किया था लाहौर में वहाँ पर ये कोई ग्रुप है, ठीक है। अब मैं अपने आप को तो एक मॉडल शो करवा रही है कि मैं मॉडल हूँ, मैं मॉडलिंग करती हूँ। ये जो लड़की जिसकी आपने वीडियो देखी है, बट जो भी है चलो मॉडलिंग करती है तो अपने एक तो वहाँ पे मोबाइल या सोशल मीडिया तक अपने आप को महदूद रखे। यहाँ सड़कों में अब निकलने की ज़रूरत नहीं है। अब ये वहाँ पे गई है अपने ग्रुप्स के साथ, वहाँ पे लड़के शामिल थे, लड़कियाँ शामिल थी और सब ने वाहियात ड्रेसेस पहने हुए थे। बट इस लड़की के जो कपड़े हैं आप लोग माशाल्लाह खुद देख सकते हैं। मैं अब इसको कपड़े भी बोलूँ, मैं क्या बोलूँ, मुझे तो खुद समझ नहीं लग रही। चले खैर हम लोग कपड़े ही बोल देते हैं, ठीक है। उसने जो माशाल्लाह कपड़े पहने हुए थे, वो उन कपड़ों के साथ वहाँ पर लड़कों के साथ लड़कियों के साथ खूब चिपक के डांस करती रही है कि मैं खुद हैरान कि ये पाकिस्तान ही है ना, ये हमारा इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान ही है ना, जहाँ पे इस तरह के अब ये सीन होना शुरू हो गए हैं कि लोग बाहर सड़कों पे नंगे निकलना शुरू हो गए हैं। अब यही मैं थोड़े अरसे की ही न्यूज़ ही मैंने देखी थी कि जहाँ पर 2-3 लड़कियों ने अजीब से कपड़े पहने हुए थे, नंगे कुछ भी ना होने के बराबर ऐसे कपड़े पहने थे और पुलिस उनको आके पकड़ के ले गई। या वो जिस शर्ट पे वो अरबिक नाम का हलवा लिखा हुआ था, हालांकि उसका कोई मीनिंग नहीं था, तो लोगों ने उनको इतना तशद्दुद उस औरत को बनाया गया कि उसने अरबी की ज़ुबान की लफ्ज़ की या कोई ऐसा लफ्ज़ लिखा है तो जी उसकी बेहुरमती कर रही हैं। तो आप लोग अपनी बात सुने। अब वो सारी हुकूमत, वो सारी कौम अब कहाँ है जो इस लड़की को क्या वो देख नहीं सकते कि वो क्या बेगैरती फैला रही है कि बस हालांकि उसकी शलवार कमीज़ पहनी हुई थी, ठीक है, तो फिर भी उसके ऊपर इतना तशद्दुद किया गया उस लड़की के ऊपर। तो ये जो ये माशाल्लाह ख़वातीन ने ये जो मॉडल अपने आप को शो करवा रही है, एक आर्ट शो करवा रही है, आर्टिस्ट शो करवा रही है, तो उसके ऊपर क्या आप कहेंगे मुझे ज़रूर कमेंट में बताएं। और दूसरी बात कि बिलाल, चले यहाँ तक बात ठीक थी, चलो वो डांस कर, बट बिलाल सईद ने स्पेशल इस लड़की को अपने स्टेज पर बुलाया, हक किया और उसके साथ डांस भी किया। और जहाँ तक मैं सोचती हूँ, और आई थिंक सो आप भी मेरे साथ एग्री ज़रूर करेंगे कि आई थिंक सो ये बिलाल सईद ने ही वो उस लड़की को अरेंज किया, क्योंकि वो मॉडल भी है, आर्टिस्ट भी है, कोई छोटी लड़की तो है नहीं कि कोई भी ऐसी लड़की जाए तो ऐसे अल्लाह माफ़ करे ब्रा या विदाउट ड्रेस के ऐसे उठ के आ जाए। तो आई थिंक सो उसने अपने एक ये कॉन्सर्ट को वायरल करने के लिए इस तरह की ये हरकत की हैं। आई थिंक सो मुझे तो यही लग रहा है, बाकी आप लोग भी राय का इज़हार ज़रूर दीजिएगा कमेंट में। और जहाँ तक माशाल्लाह पाकिस्तान की बात है और इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान की बात है, तो मुझे लगता है कि यहाँ की ना जो कौम है इतनी मासूम होगी कि इनको पता नहीं चल रहा कि इस्लाम पे फॉलो करना है, कि पाकिस्तान के कल्चर पे फॉलो करना है, कि यूके या दुबई या किस पे फॉलो करना है। आधे लोग अबाया पहन रहे हैं, जैसे मैं आप लोगों के सामने हूँ, वेल करती हूँ, अबाया पहनती हूँ, और आधे लोग अल्लाह माफ़ करे देखिए बिल्कुल बेहयाई फैला रहे हैं, एक थोड़े से व्यूज़ की खातिर, थोड़े से कमेंट्स की खातिर, थोड़े से पैसे की खातिर।
ٹھیک ہے آپ لوگ آئیں، اپنے سامنے آئیں، اسلام بھی پراپر کہ پردے کی، نقاب کی اتنا نہیں کہتا کہ آپ لوگ پردہ کرو، نقاب کرو، لیکن اسلام یہ ضرور کہتا ہے کہ آپ مرد اور خواتین دونوں اپنی نگاہیں نیچے رکھیں اور دونوں اپنی شرمگاہ کی حفاظت کریں، ٹھیک ہے؟ تو اب بہت زیادہ بے حیائی پھیلتی جا رہی ہے، ٹک ٹاک، سوشل میڈیا کا زمانہ ہے، ٹھیک ہے؟ اب یہ جو ویڈیوز وغیرہ ہیں، آپ کو پتا ہے کہ کوئی بھی چھوٹی سی بھی کوئی بات ہو جاتی ہے، وہ فوراً سے پہلے سوشل میڈیا پہ شو ہو جاتی ہے، جیسے ٹک ٹاک، یوٹیوب، فیس بک۔ ابھی ہم بچے وغیرہ یوز کرتے ہیں، امی، بابا، بہن، بھائی، سسٹر، فیملیز وغیرہ یوز کرتی ہیں۔ اگر ہم لوگ، اب وہ دور آ گیا ہے، اتنی بے حیائی، اتنی ٹک ٹاک نے بے حیائی پھیلا دی ہے، اتنی اس معاشرے نے بے حیائی پھیلا دی ہے، کیونکہ کوئی روکنے والا نہیں ہے، ٹھیک ہے؟ اب ایک عام بچے کے ہم لوگ ہاتھ میں موبائل، یا جو کہ ابھی جوان نہیں ہوا، ابھی ٹینگ ایج کا ہے، تو ہم لوگ اس انسان کو ہم لوگ موبائل دے کر نہیں بٹھا سکتے اکیلے، اتنا زیادہ مطلب کہ ابھی یہاں پہ سکرول کرو تو یہاں پہ، میں بھی سکرولنگ ہی کر رہی تھی، میں تو کچھ اور دیکھ رہی تھی تو یہ ویڈیو آ گئی، تو آپ یہاں سے اندازہ لگا سکتے ہیں کہ اتنا زیادہ مطلب کہ سوشل میڈیا بھی اب سیف نہیں رہا کہ ہم لوگ ایک بچے کو بٹھا کے موبائل دے کر ہم لوگ چلے جائیں کہ چلے بھی آپ لوگ دیکھ لیں تو ہم لوگ آرام سے کام وغیرہ کر سکیں۔ تو بات یہ اب ابایا بھی مطلب کہ آج کل کے ایسے آگے میں ہیں کہ بے حیائی اس میں بھی شو ہوتی ہے۔ اب انہوں نے ابایا پہنے نہیں پہنا ایک برابر ہوتا ہے، ٹھیک ہے؟ ابھی مینار پاکستان والی لڑکی کو دیکھ لیں، اس نے بھی حالانکہ ٹھیک کپڑے پہنے ہوئے تھے، لیکن دیکھیں وہ ایسے نکلی باہر، پھر لڑکوں نے اسے ہراسمنٹ وغیرہ کے بات وغیرہ ہوئی تھی، آپ سب کو پتہ ہی ہے، کافی سالوں پہلی بات ہے۔ اگر اب اسی لڑکی کے اوپر اگر ہم لوگ کوئی لڑکا ہلکی سی کوئی اس کی شرٹ، جو جالی کی اس نے شرٹ پہنی ہوئی ہے، اس کو ہلکی سی ہم ایسے کریں تو ساتھ ہی مطلب کہ وہ جالی کی ہے، جالی پھٹ جائے گی، اور ساتھ ہی جی وہ سارا میڈیا اکٹھا ہو جائے گا، ہو اب ایک لڑکی کنسرٹ میں بھی سیف نہیں ہے، اب وہ ڈانس نہیں کر سکتی، اس کے کہ حق کی بات نہیں ہو رہی، اسے سیف نہیں ملا جا رہا، اسے آزادی نہیں ملی جا رہی، ٹھیک ہے؟ تو یہ سارا کچھ ہی غلط ہے۔ ایک، اگر میں یہ نہیں کہتی خالی عورت غلط ہے، مرد بھی غلط ہوتے ہیں، ٹھیک ہے؟ اگر ایک ساری سی بات ہے، اگر ایک چینی ہے، چینی کو ہم لوگ کھول کے رکھیں گے تو چنٹیاں آئیں گی ہی آئیں گی۔ اب اسلام نے ہم عورتوں کو ایک چھپا ہوا خزانہ بولا ہے، یہ بہت بڑی بات ہوتی ہے کہ خواتین کو ایک خزانہ بولا گیا ہے کہ اس کی حفاظت کرو، اسے چھپاؤ، ورنہ اب ظاہر سی بات ہے اگر ایک کوئی بھی زیور وغیرہ ہوگا اسے باہر نکال کے رکھیں گے تو چور تو آ کے لے کر جائے گا نا، تو ہم یہ تو نہیں کہیں گے کہ جی چور چوری کر کے لے گیا۔ اب ہمیں اپنی چیزوں کی خود حفاظت کرنی چاہیے۔ ہاں بے شک چور نے، جو انسان ہے اس نے چوری بھی کیوں کی، اس کو بھی اس کی سزا ضرور ملے گی، بٹ اس سے میری بات کا پوائنٹ آف ویو یہ ہے کہ عورتوں کو بھی چاہیے، اور ہماری جو حکومت ہے معاشرہ جو ٹیکس لے رہی ہے، اور اس کو یہ نہیں پتہ کہ اسٹیجوں پہ کیا ہو رہا ہے، کیا اس معاشرے میں ہو رہا ہے، تو برائے مہربانی آپ لوگ اس ویڈیو کو لازمی شیئر کریں، لوگوں تک پہنچائیں تاکہ لوگ کچھ نہ کچھ تو ایکشن لیں۔ ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں، اوکے، اللہ حافظ۔